बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो के अंदर हम कोरोना वायरस को डिस्कस करेंगे साइंस और मजहबी कुतुब के हवाले से। सबसे पहले ये समझ लें कि कोरोना वायरस कहाँ से आया, कैसे आया। उसके बाद फिर हम मजहबी पॉइंट ऑफ व्यू से और मजहबी कुतुब के हवालों से जिक्र करेंगे। वायरोलॉजी वायरस की एक स्टडी या वायरस को स्टडी करने की जो साइंस है उसको हम वायरोलॉजी कहते हैं। ये माइक्रोलॉजी से ही डिवाइड होती है। ये वो छोटे अजसाम हैं जो इंसानी आँख से नज़र नहीं आते और खुदा की बनाई हुई मखलूक़ात में से एक मखलूक वायरस भी है, क्योंकि अल्लाह ताला जब भी जिक्र करता है मखलूक़ात का जिक्र करता है, सिर्फ एक मखलूक का जिक्र नहीं करता। वायरस और बैक्टीरिया में एक सलाहियत स्पोर फॉर्मेशन की होती है। स्पोर फॉर्मेशन के बाद वायरस या बैक्टीरिया वो एक लंबे अरसे के लिए ज़िंदा रह सकता है, और वो टाइम पीरियड कितना हो सकता है ये भी हम नहीं बता सकते। ये 2 साल भी हो सकता है, 10 साल भी हो सकता है, 100 साल भी हो सकता है, 1000 साल भी हो सकता है। लेकिन बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर जानदार ने मरना है, मौत का जायका चखना है। अल्लाह का जब अजाब नाजिल होता है मखलूक़ात के ऊपर, तो फिर वो कोई ना कोई टूल इस्तेमाल होता है। ये टूल कोई वायरस भी हो सकता है, ये टूल कोई बैक्टीरिया भी हो सकता है, ये टूल जियोग्राफिकल चेंजेस भी हो सकती हैं, वेदर भी हो सकता है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर 5 अज़ाब नाजिल फरमाए, 5 तरह के अज़ाब, जिनमें कहत का अज़ाब, यानी कहत एक टूल, टड्डी का अज़ाब, टड्डी एक टूल, जुओं का अज़ाब, जुएं एक टूल, मेंढक का अज़ाब, मेंढक एक टूल, और खून का अज़ाब, वो भी एक टूल। मतलब अज़ाब के मुख्तलिफ पैराए में कोई भी एक टूल इस्तेमाल हुआ और वो एक अल्लाह का अज़ाब की शक्ल हुई जो अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है। अब ये टूल वायरस भी हो सकता है, क्योंकि वायरस की लाइफ का जैसे भी मैंने आपको जिक्र किया कि स्पोर बनने के बाद वो 100 साल भी ज़िंदा रह सकते हैं, 200 साल भी ज़िंदा रह सकते हैं। जितनी पुरानी इंसानी तारीख़ है, मुख्तलिफ़ कुतुब के हवालों से हमें ये मालूम है कि बहुत सी कौमों के ऊपर अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हुआ। किस कौम के ऊपर कौन सा टूल इस्तेमाल किया गया वो हमें ख़बर नहीं। इसी वजह से अल्लाह ताला मना फरमाता है कि जिन जगहों पे अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हुआ हो वहाँ से ना गुज़रो, क्योंकि वहाँ पे ये टूल मौजूद हो सकते हैं। वो स्पोर बन के एक टाइम गुजारने के बाद जब आप जाते हैं तो उनको वो एक इन्वायरमेंट मिल जाती है जहाँ से वो एक्टिव हो के दोबारा से एक अज़ाब की सूरत नाजिल हो सकते हैं। कोरोना के अंदर जो मेरी अपनी समझ के हिसाब से बात कर रहा हूँ कि सांप की पहुंच ज़मीन के अंदर गहराइयों तक है, और ज़मीन ही वो जगह है जिसकी गहराइयों में पुरानी कौमें दफन हैं। अगर ये टूल पुरानी कौमों के अंदर अज़ाब की सूरत में नाजिल हुआ था तो ये वहाँ पे स्पोर की सूरत में मौजूद हो सकते थे, और सांप वहाँ से जब ऊपर आया ज़मीन के ऊपर तो वो ज़मीन के अंदर दफन शुदा एक टूल को लेके ऊपर आया। वहाँ से सांप से चमगादड़, चमगादड़ और सांप ये चाइना के अंदर खाए गए, और फिर वहाँ से वो बैरियर जो कुदरत ने रखा हुआ था इंसान के दरमियान और दूसरी मखलूक़ात के दरमियान, वो बैरियर ख़त्म हुआ और ये वायरस अपने एक्टिव फॉर्म में अपनी तबाही फैलाना शुरू हुए। यही वजह है कि अगर हम मजहबी कुतुब के हवाले से देखें तो ओल्ड टेस्टामेंट, उसके अंदर
تفصیل سے ذکر ہے کہ کیا چیزیں آپ کے لیے حلال ہیں اور کیا چیز آپ کے لیے حرام ہیں۔ کھانے پینے کو جو کیٹیگرائز کیا گیا اس میں ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کے کھانے سے آپ کے اندر آپ کو جسمانی طور پہ نقصان پہنچ سکتا ہے، اور یہ آپ کے کھانے پینے سے ہی آیا کہ جس چیز کو آپ کو منع کیا گیا آپ نے کھایا اور وہاں سے یہ بیریئر ختم ہوا۔ اس کے بعد جب ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ کے بعد نیو ٹیسٹمنٹ کو پڑھتے ہیں تو نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر ایک آیت ہے کہ جب اللہ کا عذاب نازل ہو تو اپنے کمرے کے اندر بند ہو جاؤ اور اس وقت کے گزرنے کا، آزمائش کے وقت کے گزرنے کا انتظار کرو۔ یہ وہ اسٹریٹجی ہے جو آج پوری دنیا میں اپنائی جا رہی ہے کرونا سے بچنے کے حوالے سے۔ اسلام کے اندر اگر ہم دیکھیں تو اعتکاف وہ ایک ٹول ہے، اجتماعی اعتکاف، پورے معاشرے کا اعتکاف، 14 سے 21 دن کا اعتکاف، کہ اگر آپ اپلائی کرتے ہیں پوری قوم کے اوپر، پورے ملک کے اندر ایک ساتھ، تو 21 دن کے بعد آپ کرونا سے فری ہو سکتے ہیں۔ یہ تو ایک چیز تھی، حوالہ تھا، وہ ہو گیا۔ اب کچھ عرصہ پہلے ایک ویکسین کا استعمال کیا گیا لندن کے اندر اس کرونا سے بچاؤ کے لیے۔ اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کرونا وائرس اپنی شکل تبدیل کرنا شروع کرتا ہے، میوٹیشن ہونا شروع ہوتی ہے اور مختلف اقسام کی صورت میں اور مزید تباہی پھیلانے کی ہتھیار کی صورت میں پھیلنا شروع ہوتا ہے۔ جب یہ کیس کو میں نے دیکھا، غور کیا، سمجھا، تو مجھے سورہ انفعال کی آیت یاد آئی کہ ایک تدبیر تم کرتے ہو، ایک تدبیر ہم کرتے ہیں اور اللہ بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ کہ آپ نے ویکسین نکالی کرونا وائرس سے بچنے کے لیے، اللہ نے کرونا وائرس کو مزید پھیلا دیا، مزید دہشتناک اور ہولناک کر دیا۔ کرونا ہی کے حوالے سے سورہ بقرہ پارہ سیکول دوسرا پارے میں دوسرے رکوع کے اندر ایک آیت ہے جو غور کی تو اس میں یہ سمجھ میں آیا کہ ہم آزمائیں گے تم کو ایک چیز کے ڈر سے، وہ چیز مینشن نہیں کی گئی۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ ہم تم کو ایک چیز کے خوف سے ڈرائیں گے، اور بھوک سے، اور کمی سے، اور جان سے، اور پھلوں کی کمی سے۔ مطلب یہ وہ چیزیں ہیں جو اس ٹائم پہ ہم فیس کر رہے ہیں۔ ہم ایک چیز سے ڈر رہے ہیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی، جو ہم دیکھ نہیں سکتے، اس چیز سے ہم ڈر رہے ہیں۔ اس چیز کے ڈر کی، خوف کی وجہ سے ہمیں جان کا نقصان بھی ہو رہا ہے، ہمیں مال کی کمی کا نقصان بھی ہو رہا ہے۔ مطلب ہمارے پاس مال ہے، ہم بیچ نہیں سکتے، نقصان ہی نقصان ہے۔ لیکن اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ بحیثیت مسلمان، اللہ کا عذاب ایمان والوں پہ نازل نہیں ہوتا، آزمائش کی گھڑی ہوتی ہے، اور وبشر الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کو اس کا پھل بھی دیتا ہے۔ یہ تو ہو گئی مذہب کے پوائنٹ آف ویو سے کچھ چیزیں، کچھ سمجھنے کے لیے، بے شک وہ نشانیاں ہیں سمجھنے والوں کے لیے۔ دعا کریں کہ یہ مشکل گھڑی جلد سے جلد ختم ہو اور دنیا دوبارہ سے اپنے راستے پہ گامزن ہو سکے۔ امید ہے ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی، کچھ لوگوں کے لیے سوچنے کے نئے راستے کھلے ہوں گے۔ رابطے یا
معلومات کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنے رابطے اور اپنے معلومات وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ سب کی دعاؤں کا طالب ڈاکٹر محمد فیصل امام۔